इनवाइट कर रहे हैं। अगर आप सब लोग यहाँ पर तशरीफ लाए तो आप कुछ एडेंडस फॉरवर्ड करो उनके साथ गुफ्तगू कर लेते हैं कि चकवाल में टूरिज्म को डेवलप क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। कुछ जो ऑलरेडी गवर्नमेंट स्कीम्स पे काम कर रही है उस पर भी मैं मुख्तसर साहब को ब्रीफ कर दूँ। बेसिकली पहली चीज़ तो ये समझनी ज़रूरी है आप सबको स्टूडेंट्स भी यहाँ बैठे हैं शौकीन हैं टूरिज्म के, कि टूरिज़्म बढ़ाने का मकसद ये होता है कि उसके ज़रिए इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट की जाए, यदि उसके ज़रिए आमदनी में इजाफा किया जाए। एक आपके पास कुदरती एसेट है जिसको आप बेसिकली बेच के तो पैसे कमाने आते हैं, ये कॉन्सेप्ट है टूरिज़्म का। और अगर स्विट्ज़रलैंड बहुत खूबसूरत मुल्क है तो वहाँ पे उनकी गवर्नमेंट ने ये एम सेट किया कि हमने अपनी जो कुदरती हुसन है जो नेचुरल ब्यूटी है वहाँ पे उसको मार्केट कैसे करना है, लोगों को अट्रैक्ट कैसे करना है और कैसे सारी दुनिया से पैसा वहाँ पे आ सकता है। अगर आप अपनी जो कुदरती साइट्स हैं उन पे उनको खोल देंगे लोगों के लिए आसान कर देंगे जाना, तो उसका नतीजा पहला ये निकलेगा कि वो तबाह हो जाएगी, क्योंकि अगर उनको आप प्रॉपर प्लानिंग से और प्रॉपर मार्केट नहीं करेंगे। कलरकार का शरा देख लिया, कलरकार इंतहाई खूबसूरत तरीन एक मुकाम था जो कि उसके बाबरी में भी उसका जिक्र आया, तो बाबर जिस अल्फाज है अलवाज में किया गया उसे लगता है कि उस वक्त शायद आज से बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। फिर इवेंचुअली हुआ ये कि झील जो है वो श्रिंक हो चुकी, लोगों ने कब्जे कर लिए उसके लिए, जो आपने वहाँ पे वो झूले झूले लगाए हैं वो भी इंतहाई खूबसूरत है और एज ए रिजल्ट उसकी कोई जो इंटरनेशनल अट्रैक्शन तो बिल्कुल जीरो हो चुकी है, वो तो उसमें वैसे हमारा जाने का दिल नहीं करता बहुत कम। तो बेसिकली ये जो चकवाल के खूबसूरत मकामात हैं अल्लाह का शुक्र है कि बचे रहे, क्योंकि अगर यहाँ पे लोगों ने जाना शुरू कर दिया तो गन फेंकेंगे कूड़ा करके लग जाएगा उल्टे सीधे झूले लग जाएंगे और फिर ये मार्केटें बनती रहेंगी। अगर ख्याल आप किसी सूरत में मार्केटें बनती हैं सर एक नाम ही है। मैं जब टूरिज़्म का मिनिस्टर बना तो मेरी ख्वाहिश ये थी कि इनको इस स्टैंडर्ड पे डेवलप किया जाए चकवाल के टूरिज़्म को, कि वहाँ पे बाहर से भी लोग आए या ऐसे लोग आए जो लंबे थोड़े पैसे लगा के यहाँ पे, जितने पैसे यहाँ पे लगाएंगे उतना चकवाल को फायदा होगा क्योंकि चकवाल की इकॉनमी में वो पैसे ऐड हो गए होंगे। यहाँ पे अगर जाहिर है बाहर से हज़ार लोग आते हैं और हर बंदा 10,000 रुपये स्पेंड करता है एक बार, अगर हर बंदा 1,00,000 रुपये स्पेंड करने जाता है तो इतने पैसे चकवाल की इकॉनमी में आ रहे हैं। तो ये चीज़ समझने की जरूरत है। हम लोग मिसकंसेप्शन ये है कि सस्ता सस्ती एक गाँव है और पेट्री आटा गया तो वहाँ पर चेयर लिफ्ट का किराया बहुत कम था, सरकार ने चेयर लिफ्ट शुरू की है तो मैंने उनको कहा ये किराया बढ़ाओ इसको डबल कर दो, तो लोग बड़े उन्होंने कहा जी आपको बड़ा जुलम कर रहे हैं और आवाम का सोचते भी हैं आपके। मैंने कहा टूरिज्म इसलिए थोड़ी है क्योंकि अवामी सर्विस है, आपके हेल्थ केयर अवामी सर्विस है, आपका स्कूल सरकार की जिम्मेदारी है लोगों के, टूरिज्म से तो पैसे कमा के आपने लोगों की बुनियादी सहूलियात को पूरा करना है। तो अगर आप सस्ता टूरिज्म बेच देंगे तो फिर आप कमाएंगे क्या, ठीक है। ये एक कॉन्सेप्ट समझना बड़ा ज़रूरी है कि टूरिज्म से आपने पैसे कमाने और उन पैसों को अपने मुल्क की और अपने इलाके की लगा रहे हैं, ये कॉन्सेप्ट है बेसिकली। अब बात आती है कि चकवाल में करना क्या चाहिए, लेकिन यहाँ पे एटलीस्ट कम से कम 6 जगह ऐसी जहाँ पे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के रिजॉर्ट्स बन सकते हैं। मैंने जब टूरिज्म मिनिस्ट्री में आइडेंटिफाई किए उनको एक रेडार पे लेके आया या फिर एक वो रैली हमने कराई थी, उसका भी मकसद सिर्फ ये था कि एक जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर है उसको ये पता चले कि चकवाल में खूबसूरती मौजूद है। उस रैली की आर पे हमने फिर वीडियोज़ बनाई चकवाल की, चार आपने देखी हो तो ज़्यादा वीडियो मार्केट में, उससे होता है कि फिर इन्वेस्टर आपसे रब्ता करता है महकमे से कि ना हम यहाँ पे ये बनाना चाहते हैं क्या उसका है, हमने फिर उसके एक मैकेनिज़म बनाना पड़ता है प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में कि किस तरह किसी रिजॉर्ट बनेगा और उसका लेवल क्या होगा। अभी जब मैंने मिनिस्ट्री छोड़ी तो दो गालियाँ एक मैंने प्रोजेक्ट कंसीव किया था कि एडवेंचर टूरिज्म का एक कॉन्सेप्ट प्रोजेक्ट लगाया जाए यहाँ, तो वो तो महकमे को बाद में समझ नहीं आई, वो एक फजूल सा प्रोजेक्ट लगाने लगे थे। फिर मैंने उनको रोका जाके कि जनाब ये इस कॉन्सेप्ट को बर्बाद नहीं करें। लेकिन आपको एग्जाम्पल देता हूँ, मैं अभी 2-3 हफ्ते पहले एक मेरे दोस्त है उनकी कंपनी के साथ मैं खानपुर ले गया, तो रिजॉर्ट बुक कराने का और वहाँ पे जेट स्कीम और वो जो एक्टिविटीज की स्पीड बोल रहे और पैरासेलिंग उसके उन्होंने 8,00,000 रुपये दिए। अब 8,00,000 रुपये दिए इंटरनेशनल कंपनी है
بیسیکلی تو 8 لاکھ ان کی لوکل اکانومی میں گئے ہیں. انہوں نے جو گارڈز رکھے ہوئے تھے ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں, جو بورڈ مین رکھے ہوئے تھے ان کو نوکریاں مل رہی ہیں, ان کو کھانا کھایا, رہنے کے پیسے دیے, اور کمپنی نے بھی کمائے ہوں گے آبویسلی. لیکن یہ سارے کے سارے پیسے کسی امیر آدمی کی جیب سے نکل کے بہت سارے لوگوں کے ہاتھوں میں چلے گئے. یہ کانسیپٹ ہوتا ہے ٹورزم فار اکنامک گروتھ کا. تو اگر آپ اسے لوگ گاڑی میں ڈیم بناتے ہیں, سوری ڈیم کو بنا رہے ہیں, اس پہ ریزورٹ بناتے ہیں اور اس کا لاکھوں روپے اس کی انکم آئے گی, تو ایونچولی وہ ڈرل ڈاؤن ہو کے ہمارے لوگوں میں پیسہ تقسیم ہوگا, رائٹ. پھر اگر باہر سے لوگ یہاں آئیں گے, شاید پیٹرول ڈلوا لیں یہاں سے, کسی دکان سے شاپنگ کر لیں, کوئی کھانا کہیں باہر کھا لیں, تو ریسٹورینٹ بننے شروع ہو جائے, تو یہ تمام ایکٹیویٹی جو ہے اس کو لوکل لوگوں کو فائدہ ہوا ہوتا ہے. لوئسٹ لیول پہ جن لوگوں کو نوکریاں مل رہی ہوتی ہیں ان کو فائدہ ہوتا ہے, چھوٹے بزنسز کو فائدہ ہوا ہوتا ہے اینڈ آل دیٹ. لیکن اس کے لیے پہلے اس کو اتنا اٹریکٹیو بنانا ضروری ہے اور ایکسکلوسیو بنانا ضروری ہے. ایکسکلوسیو سے مراد یہ ہے کہ وہ مہنگا بھی ہو اور صاف ستھرا بھی ہو, اس کے اسٹینڈرڈس بھی ملے, تاکہ پھر آپ خود لوگوں کو انوائٹ کر سکیں کہ اتنے پیسے لگا سکتے ہیں. پوائنٹ آپ کا رکھا ہے, میرا شاید کوشش کر رہا ہوں سمجھانے کی, بڑا مشکل ہو جاتا ہے ان کو. ٹورزم ڈپارٹمنٹ والوں کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ بات, یار ہم نے بہت سارے ریزورٹ بھی بنا دے رہے ہیں اور بہت سارا عام بھی کر رہے ہیں. پھر بس کی بات تھوڑا چاہیے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں کرنے والا کام ہے. چیمبر آف کامرس کو کل میں رات کو سمجھا رہا تھا کہ یار آپ لوگ کیسے ہیں, آپ ہمیشہ اپنے سینئر کے بارے میں لگاتے رہتے ہیں, کوئی سارا شہر سی این جی لگانے شروع کر دیتے ہیں, پھر سب جو ہے وہ پیٹرول پمپ لگانے شروع کر دیتے ہیں, شادی گھر لگانے شروع کر دیتے ہیں, تو ایک بھیڑ چال ہے, آئیڈیاز کی کمی ہے. تو آپ کوئی آئیڈیاز جو ہے وہ بنا کے پروجیکٹس کو اپنے چیمبر آف کامرس میں رکھیں تاکہ سرمایہ دار کو پتا ہو کہ کس پہ پیسے میں اتنے لگاؤں گا تو یہ فائدہ ہوگا. یہ بس والا پروجیکٹ ہے, بہت لمبا چوڑا پروجیکٹ نہیں ہے, میرا خیال ہے 2-4 کروڑ 5 کروڑ کا پروجیکٹ بن جائے گا. یہ ہم نے 64 مقامات ہیں جو چکوال میں دیکھنے کی یاد رہی ہے. آپ کی بس اگر پرائیویٹ سیکٹر میں چلے غلط کار سے اور آپ نے اس تمام مقامات سے گھما کے رستے میں لوکل کھانا کھلا کے اور نیلا ڈراپ کر دیں, واپس کر کے آپ نیلے کے رستے چلے گئے, تو یہ پرائیویٹ گورنمنٹ تھوڑی کم نہیں ہوگا سر, رائٹ. یہ تو ایک پروجیکٹ ہے کنسیو کرنا ہے اور لوگوں نے بنانا ہے, اس پیسے پیسے انویسٹ کرتا ہے تو ریٹرن آن انویسٹمنٹ دیتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑی مسٹیک, گورنمنٹ کا کام یہ ہے کہ اس سے ریلیٹڈ جو نئے سینسز ہیں یا جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور کریں. یہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کا کام, مثلاً اگر کوئی بوٹنگ شروع کرانا چاہتا ہے تو ایک وہ سیلنگ لائسنس ہوتا ہے وہ لے کے دینا ایجوکیشن, اس طرح کے کام کسی بھی کو کرنے چاہیے. اور انویسٹمنٹ پرائیویٹ سیکٹر پہ فیسلیٹیشن کام ہے گورنمنٹ کا, ناٹ ٹو مین یوز فار اٹ. پر چکوال کا جو ٹورزم پوٹینشیل ہے بے تاشا ہے, کل کوئی 5-6 ہزار ہندو آئے ہوئے تھے کردار سے آئے ہوئے, تو اگر آبویسلی ریگولر آنا شروع کر دیں گے آپ اسپینڈنگ کریں گے. ریلیجیس ٹورزم ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے اور چکوال میں پوٹینشیل اس کا بھی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے لوگ عمرے پہ جاتے ہیں یا زیارات پہ جاتے ہیں تو سعودی عرب میں ایک بہت بڑی انکم ہے. اور یہ بھی ایسی ہی ہے, میں سب سے بات بھی کر رہا ہوں, اسلام سے پہلے بھی جو مکہ سینٹر تھا اور کفار بھی وہاں پہ جب تک آج کل میں بہت پہلے سے, تو وہ بنیادی اکنامک ایکٹیویٹی اس کی ایک بہت بڑی وجہ تھی جو اس کا انٹرس تھا. اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیہ وسلم نے ایک طرح کی تحادیث موجود ہے کہ یہاں پہ اور یہاں سے ان کے لوگوں کو سپورٹ کرو, تو یہ بیسیکلی بڑا ایک اس کا امپیکٹ ہے اکنامک اس علاقے پہ. اور اللہ کا گھر وہاں پہ ہے لیکن ہم جا کے تو آپ کے لوکل پاپولیشن کو بہت فائدہ ہوتا ہے جو آپ پیسے لگا کے آتے ہیں. تو اسی طرح زیارات پہ لوگ جاتے ہیں, ریلیجیس ٹورزم ہے, تو ہمارے پاس غیر سکھوں کی اور ہندوؤں کی شرائنس موجود ہے, ہمیں ان کو مارکیٹ کرنا چاہیے. ظاہر ہے ہندوؤں کے ساتھ تھوڑا پرابلم ہے, انڈیا سے ہمارے پاس ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے, تو کٹاس راج میں سیکورٹی ایشو ہے, لیکن ہم سندھ سے جس طرح کا لوگ ہیں تو اگر وہی آنے شروع ہو جائے تو وہ بھی بڑا. میں نے اپنا آپ سے شیئر کرنا کانسیپٹ کیسے ٹورزم ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک اور چھوٹا سا کام ہے جو پرائیویٹ سیکٹر میں آپ لوگ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں, کہ یہ جن لوگوں کی ڈیمس گر کے اپنی زمین ہے وہاں پہ ہٹس بنائیں, اس کو وہ کیا ہے ویب سائٹ بی آر پی او اس کو یہ لوگ یاد رکھتے ہیں انٹرنیشنل ویب سائٹ سے, وہاں پہ لوگ کرائے پہ اپنے کمرے چڑھ جاتے ہیں اور وہ پاکستان میں بھی ہم لوگ جاتے ہیں. تو آپ ایک اسٹینڈرڈائز کمرے بنائیں 5-6 بیڈ اینڈ بریکفسٹ لگے اور ان کو ایڈورٹائز کریں ان ویب سائٹس پہ جو ٹورزم کی ویب سائٹس ہیں, وہیں سے وہ بک ہو جائیں گے آپ کو پیسے ڈالرز میں آتے رہیں گے اور لوگ آ رہے ہیں باہر سے لوگ آ کے بک کراتے ہیں.
तो उन लाइन से भी आप काम कर सकते हैं, खूबसूरत सी जगह पर होना चाहिए आपने। मतलब आपका एज मुफ्ती साहब जो काम बनता है वो ये कि ये जो चैंबर ऑफ कॉमर्स वाले हैं इनको इन्वॉल्व करें, इनको आइडियाज दें ताकि ये अपने पैसे खुद लगाएं, राइट। और गवर्नमेंट का जहाँ जहाँ बीच लोग चाहिए करेंगे एक्सेस है सबसे, देखिए गवर्नमेंट का काम बिजली पहुँचाना, सड़क पहुँचाना, कोई अगर रुकावटें हों तो रूट करवा दें डी सी ऑफिस से या ऊपर से महकमे से, तो ये तो तमाम काम इंशाल्लाह जो आप बताएंगे हम करेंगे आपके साथ, बाकी इसको सारा एक्चुअली इंपेटस प्राइवेट सेक्टर से। तो थैंक यू वेरी मच।